अस्सलाम वालेकुम ख़ातीन और हज़रात, मैं हूं गज़ाल और आप देख रहे हैं क्राइम स्टोरीज, एक ऐसा शो जिधर हम आपके लिए लेकर आते हैं वो वाक़या जो पेश तो असल ज़िंदगी में आते हैं लेकिन सुनने में किसी थ्रिलर मूवी की स्क्रिप्ट से कम नहीं लगता। आज का वाक़या भी कुछ यूँ ही है। आई एम श्योर ये वाक़या सुनकर ये आपका दिल तो दहल जाएगा, लेकिन आप ये सोचने पर भी मजबूर हो जाएंगे कोई ऐसा कर कैसे सकता है। आज का वाक़या एक ऐसे इंसान के बारे में है, एक ऐसे शौहर के बारे में जिसने अपनी दूसरी बीवी के साथ मिलकर अपनी पहली बीवी को कत्ल कर दिया एंड एलिजिडली उसकी लाश को जला दिया। हमारे साथ जहांगीर खान साहब मौजूद हैं, हमारे सीनियर क्राइम रिपोर्टर, उनसे तफसीलात जानते हैं। जहांगीर साहब, क्यों, कब और कैसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गज़ाल, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारे माशरे में सेकंड मैरिज, दूसरी शादी और डाइवोर्स, ये दोनों मामलात इस कदर मुतनाज़ बन चुके हैं कि किसी तौर माशरा इन दोनों को कबूल करने को तैयार नहीं, यानी सोसाइटी में इसकी एक्सेप्टेंस ना होने के बराबर। बिल्कुल, लोग इलिसिट रिलेशन जो है उसको कबूल कर लेते हैं, सेकंड मैरिज को तस्लीम करने को, उसको कबूल करने को तैयार नहीं। इसी तरह से डाइवोर्स का भी मामला है कि डाइवोर्स को एक टैग के तौर पर यूज़ किया जाता है, लोगों को लेबलाइज्ड कर दिया जाता है। मुआशरे में उन लोगों के साथ, ये उन ख़वातीन के साथ या उन मर्दों के साथ भी ये लेबल ताउम्र चलता है और लोग जो है मुआशरे में उनको हकारत की निगाह से देखते हैं। गो के हमारा मज़हब इन दोनों की इजाज़त देता है कि अगर आप एक से ज़ायद शादियां अफोर्ड कर सकते हैं तो करें, और अगर आपकी किसी के साथ निभ नहीं रही तो आपके पास अलहदगी का या डाइवोर्स का इख्तियार भी है, हक है। मुआशरा इन दोनों को तस्लीम करने को तैयार नहीं, गो के मज़हब और कानून जो है वो इन दोनों की इजाज़त देता है। बिल्कुल देता है। अब बात करते हैं कि हाल ही में पेश आने वाले दो वाक़यात की। पहला वाक़या वो जो है हम उसको पहले डिस्कस करेंगे। पहले वाक़े में एक खातून को मुबैना तौर पर इसके शौहर ने अपनी दूसरी बीवी के साथ मिलकर मर्डर किया और उसके बाद डेड बॉडी को जला दिया। इसकी FIR जो है इस मकतूला नजमा की बहन की मुद्दत में दर्ज की गई और FIR ये एलेबोरेट करती है कि नजमा की और नज़ीर की शादी 20 साल कबल हुई, यानी 20 साल पहले इन दोनों की शादी हुई। इनके दो बेटे हैं, एक की उम्र 17 साल और एक की उम्र 15 साल। मतलब इतना पुराना रिश्ता, 20 साल फिर भी। अच्छा, नज़ीर ने 20 साल इनकी शादी को हो चुके थे, दो बच्चे हैं, बेटे हैं 15 साल का और 17 साल का। 3 साल कबल इसी शख्स ने एक और लड़की के साथ शादी की जिसकी उम्र को लगभग 20-22 साल के दरमियान है और इसका नाम इरम है। ठीक है। अच्छा, जो मुद्दई मुकदमा खातून है मकतूला की बहन, उसका ये कहना है कि अक्सर इन दोनों में झगड़ा रहता था दूसरी शादी को लेकर, यानी पहली बीवी और शौहर में दूसरी शादी को लेकर झगड़ा रहता था और नजमा का शौहर नज़ीर इसको थ्रेट करता था कि मैंने तुम्हें जान से मार देना है। ये FIR का मतन जो है वो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। इसमें सदाकत कितनी है ये तमाम तर हकायक जो है तफ्तीश के बाद सामने आएंगे। खैर, मुद्दइया का ये मौक़िफ़ है कि अक्सर तशद्दुद करता था और दोनों मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ा भी रहता था। फिर नज़ीर ने ये किया कि एक अलहदा से घर ले लिया और दूसरी बीवी के साथ वहाँ पर रहना शुरू हो गया। लेकिन चूंकि पहली बीवी से अभी अलहदगी, डाइवोर्स नहीं हुई थी और पहली शादी भी कायम थी, तो इनका आना जाना पहली बीवी का यहाँ भी रहता था और इन दोनों में ये झगड़ा जो है ये मज़ीद शिद्दत इख्तियार करता गया। अब मुद्दई मुकदमा का ये कहना है कि 18 मई की सुबह 10-11 बजे के दरमियान नज़ीर और इरम जो है घर पर आए हैं जहाँ पर इनकी पहली बीवी नजमा मकतूला जो है वो रिहाइश पजीर थी, उसके दो बेटे रिहाइश पजीर थे। वहाँ पर इनके दरमियान किसी बात पर झगड़ा हुआ है और दोनों मियाँ बीवी जो है यानी नज़ीर और उसकी दूसरी बीवी इरम नजमा को लेकर ऊपर वाले पोर्शन में गए हैं। वहाँ पर उन्होंने कमरे के अंदर बंद करके इसको ज़दोकोप किया है। ज़दोकोप करने के बाद यहाँ तो उसको मर्डर कर दिया और यहाँ मर्डर कर आग लगाकर कत्ल किया गया। यानी ये दो बातें अभी सामने आ रही हैं कि कत्ल करके आग लगाई गई, ये भी अभी कंफर्म, या आग लगाकर ही कत्ल किया गया, क्योंकि अभी इनिशियल है, स्टार्ट है, तो अभी इसकी तफ्तीश होगी तो मजीद जो है हकायक सामने आते रहेंगे। अच्छा, पुलिस ने क्या किया? पुलिस ने मुकदमा दर्ज करने के बाद जब इन दोनों मुल्जिमान यानी नज़ीर और उसकी दूसरी बीवी इरम की गिरफ्तारी के लिए रेड किया तो ये दोनों अपना घर जो है उसको लॉक करके वहाँ से फरार हो चुके थे। वाक़या लाहौर का है। वाक़या लाहौर का है। वाक़या शादरा के करीब सगियाँ का इलाका है, वहाँ का ये वाक़या है। दोनों ये फरार हो चुके थे। अब पुलिस क्लेम करती है कि हमने मोबाइल फ़ोन लोकेशंस की मदद से इनको ट्रेस किया और सरगोदा में इनकी लोकेशंस पाई गई। अच्छा, सरगोदा में पुलिस ने रेड किया और इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार करने के बाद इनका स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने का अमल अभी जारी है। अच्छा, इस सारे मामले में
اب پولیس یہ کہتی ہے کہ قتل کیا گیا، خاتون نے خودکشی کی، ان تمام پہلوؤں کو سامنے رکھ کر تفتیش کی جائے گی۔ یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ خاتون نے اپنے شوہر کے ساتھ دوسری بیوی یا دوسری شادی کرنے پر جھگڑے کے بعد خود سوزی کر لی ہو، لیکن اس کے امکانات قدرے کم ہے کیونکہ دونوں ملزمان جو میاں بیوی ہیں اس وقوع کے بعد اسپاٹ چھوڑ کے فرار ہو چکے تھے۔ اگر ان کو کسی قسم کا خوف تھا کہ ان پر الزام لگ جائے گا تو ان کو چاہیے تھا کہ اپنی صفائی کے لیے، جسٹیفیکیشن کے لیے وہاں پر موجود رہتے، لیکن ان کا فرار ہو جانا اس بات کے چانسز کو بڑھاتا ہے کہ انہوں نے خاتون کو قتل کیا، لیکن تفتیش ابھی جاری ہے۔ لیکن جب یہ واقعہ پیش آیا تب دونوں بچے تو گھر پہ ہی تھے، دونوں بچے گھر پہ تھے، ایک بچہ جو ہے وہ کمرے میں سویا ہوا تھا، بیٹا ان کا، دوسرا بیٹا جو ہے وہ اس کا وٹنس بتایا جاتا ہے۔ اس کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے، میرے والد نے اور دوسری یا سوتیلی ماں نے میری سگی ماں کو مل کے قتل کیا اور پھر ڈیڈ باڈی کو جلا دیا ہے، اس کو ڈسپوز کرنے کی کوشش کی کہ کسی طرح سے یہ معاملہ دب جائے اور اس کو ایسا لگے کہ شاید یہ خود سوزی ہے یا خودکشی کی اس نے کوشش کی، خاتون نے خود کو آگ لگائی۔ یہ تمام تر پہلو تفتیش کے بعد سامنے آئیں گے۔ اچھا، اب دوسرے واقعے کی جانب آتے ہیں جو کہ اس واقعے سے چند روز قبل ہی سامنے آیا۔ اس میں ایک شخص نے اپنی دوسری بیوی کو فائرنگ کر کے قتل کیا کیونکہ دوسری بیوی اس کو انسسٹ کرتی تھی کہ تمہاری جو پہلی شادی ہے اپنی پہلی بیوی کو ڈیورس دے دو، چھوڑ دو، اور شوہر بضد تھا کہ وہ دونوں شادیاں قائم رکھنا چاہتا ہے، اپنی پہلی بیوی کو نہیں چھوڑ سکتا۔ دونوں کے درمیان جھگڑا ہوا، جھگڑا اس قدر شدت اختیار کر گیا کہ شوہر نے اپنی دوسری بیوی کو قتل کر دیا، اور صرف اس وجہ سے قتل کیا کہ دوسری بیوی یہ کہتی تھی کہ پہلی بیوی کو چھوڑ دو۔ اب ان دونوں واقعات میں آپ دیکھیں کہ جو کامن بات ہے وہ سیکنڈ میرج ہے، دوسری شادی ہے یا ایک سے زیادہ شادیاں ہیں جن کو معاشرہ کسی طور قبول نہیں کرتا اور اس حد تک جانے کو تیار ہے کہ کسی بے گناہ کی جان لے لی جائے۔ اب کسی کی بھی جان لینا جو ہے وہ تو ایک قتل ہے کہ کسی انسان کو اختیار نہیں کہ وہ دوسرے انسان کی جان لے، خواہ اس کی وجہ کوئی بھی ہو، کیونکہ قانون ایگزسٹ کرتا ہے، بہت سے آپشنز، بہت سے سولوشنز ایگزسٹ کرتے ہیں جن کو اختیار کر کے قتل سے بچا جا سکتا ہے۔ اب ان دونوں واقعات میں پولیس کا یہ کہنا ہے کہ تفتیش کی جا رہی ہے، اور سیکنڈ میرج یا دوسری شادی یا ڈائیورس کا نہ دینا یا ڈائیورس کے لیے رضامندی پر اکسانا جو ہے یا ڈائیورس کے لیے انسسٹ کرنا، یہ ان دونوں واقعات کی وجوہات ہیں۔ اب یہاں سے آپ اندازہ کریں کہ اس طرح کے واقعات اس سے پہلے بھی رپورٹ ہوتے رہے ہیں۔ میں نے جو پہلی سیکنڈ آپ کو سٹوری شیئر کی ہے، اس کا جو انیشیل بریکنگ نیوز تھی اس کے کمنٹس میں بہت سے لوگوں کے کمنٹس یہ پڑھے کہ بہت اچھا کیا، اس کو دوسری بیوی بننے کا شوق تھا، اس کے ساتھ یہی انجام ہونا چاہیے تھا، اس کو قتل کر دیا جانا چاہیے تھا، اور بنو دوسری بیوی۔ تو مطلب معاشرے کا یہ کتنا بھیانک فیس ہے بالکل جو کہ ہمارے سامنے ان کمنٹس کی صورت میں سامنے آتا ہے، اور مطلب یہ بڑی خوفناک بات ہے کہ معاشرہ کس قدر اگریسو ہے کہ وہ کسی کی جان لینے کو جائز قرار دے رہا ہے، یہ سوچے سمجھے بغیر یا یہ جانے بغیر کہ گراؤنڈ ریئلٹیز کیا ہے، اس انسیڈنٹ کا جو سپاٹ ہے یا اس کے جو سرکمسٹانسز ہیں وہ کیا ہوں گے۔ تو معاشرے میں بہت سی باتوں کو لے کر ایک ڈیبیٹ کی ضرورت ہے تاکہ لوگ جو ہے اپنے کانسیپٹس کلیئر کریں، صبر، تحمل اور برداشت پیدا ہو، اصلاح کا جو پہلو ہے اس کو اختیار کیا جائے۔ جہانگیر بھائی، ڈیبیٹ سے بھی بہتر ایک ڈسکورس کی، ایک ہیلدی ڈسکشن کی ضرورت ہے، کیونکہ ہم لوگوں نے نا اعتدال کا راستہ ہمارے معاشرے میں بڑا کامن ہے کہ ہم مڈل گراؤنڈ تو ہم نے کبھی لینا ہی نہیں ہے، یا تو ہم ایکسٹریم لیفٹ پہ چلے جائیں گے، ایکسٹریم رائٹ پہ چلے جائیں گے۔ بالکل، ایکسٹریمزم سے جب تک ہم اپنی جانیں چھڑائیں گے مجھے نہیں لگتا ہمارا کچھ ہو سکتا۔ اچھا، اس میں میں یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ جو تعلیمی ادارے ہیں، جو سکولز ہیں، جو مدارس ہیں، جو گھر کے افراد ہیں، جو معاشرہ ہے، جو آپ کے ٹیچرز ہیں، جو آپ کے دوست ہیں، جو آپ کے ہمسائے ہیں، ان سب کا کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی کردار بالکل ہوتا ہے، اور اگر ان کا کردار مثبت سمت میں لے جائے تو اس طرح کے واقعات رپورٹ نہ ہوں۔ یعنی اب کئی معاشروں میں سیکنڈ میرج کو ایک آنر کے طور پہ بھی لیا جاتا ہے، لیکن ہماری سوسائٹیز میں چونکہ ایک بڑا کلچرل ڈائیورسٹی ہے، دو سوسائٹیز مل کر ایک ساتھ رہتی رہی ہیں بیفور پارٹیشن، دو الگ الگ آئیڈیالوجیز جو ہیں وہ ایک ساتھ، ان کو رکھنے والے لوگ ایک ساتھ زندگی گزارتے رہے، تو شاید کچھ باتیں وہاں سے اڈاپٹ بھی کی گئی ہیں۔ اب عرب ممالک کو دیکھا جائے تو وہاں پر یہ ایک عام سی بات سمجھی جاتی ہے، لیکن یہاں پر اگر کوئی شخص یہ خواہش ظاہر کر دے تو سب سے پہلے اس کے گھر کے افراد کی جانب سے ریزسٹنس کا، مزاحمت کا سامنا اس کو کرنا پڑتا ہے، اور اسی طرح سے ڈائیورس کا بھی معاملہ ہے۔ اگر کوئی عورت یہ خواہش ظاہر کر دے کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ خوش نہیں ہے، تشدد کیا جاتا ہے، اس پہ ظلم کیا جاتا ہے، تو اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ صبر کر لو،
कुछ नहीं होता, वक्त गुजर जाएगा, सब ठीक हो जाएगा। साहब इवन यहाँ तक कहा जाता है कि कोई बात नहीं, तुम्हारा जीना मरना इसी के साथ। तो अब आप देखें कि ये ट्रेनिंग है कि मुआशरे की ट्रेनिंग किस तरह से की जाती रही है और की जाती जा रही है आगे, ये कंटिन्यू है प्रोसेस। इसमें कोई भी तब्दीली लाने के लिए अभी तक किसी भी फॉरम पे कोई ना तो इनिशिएटिव लिया गया है और ना ही कोई बातचीत की जा रही है। मेरे ख्याल से इसमें जैसे आपने कहा हर किसी का रोल इक्वल है और बड़ा ज़रूरी है, और तालीम का तो है ही है, अच्छा खासा तरबियत का भी जरूरत है। आप लोगों को क्या लगता है कैसे हमारा माशरा इन सारी बुराइयों से बाहर निकल सकता है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। जहांगीर साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें तफसीलात से आगाह करने का, और आप लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया आज के एपिसोड देखने का। मुलाकात होगी इन द नेक्स्ट एपिसोड। अल्लाह हाफ़िज़।